बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद इब्राहिमी नामुमकिन से मुमकिन तक का सफ़र वही लोग तय करते हैं जिन्होंने दरूद इब्राहिमी की कसरत करके ना अपनी ज़िंदगियों में बाकायदा तौर पर बरकतें महसूस की हैं। आज ये वीडियो उन लोगों के लिए ख़ास है जो ख़ास तौर पर दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं और अपनी हिर्ज़े जाँ बनाए हुए हैं दरूद पाक यानी दरूद इब्राहिमी की कसरत को। उन लोगों के आज दिल खुशी से सरशार हो जाएंगे जो दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं, दरूद इब्राहिमी से मोहब्बत करते हैं, क्योंकि ये वो वाहिद दरूद पाक है जो तमाम दरूद पाक का सरदार दरूद शरीफ है, यानी अजीम तरीन जिसे हम दरूद पाक कहते हैं वो दरूद इब्राहिमी है। और आज की वीडियो में हम ख़ास तौर पे दरूद इब्राहिमी के चंद ऐसे राज आज आपके साथ बयान करेंगे जिन्हें सुनकर आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी। देखिए, अगर आप दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं तो फिर आप तो कमाल ही करते हैं ना, क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा भी है, दरूद पाक थोड़ा लेंथी पढ़ने में होता है, लेकिन जो लोग कसरत कर जाते हैं ना इस दरूद पाक की, फिर वो इंतहा के मुनफरिद अपना एक मुकाम इस दुनिया में भी बना जाते हैं और अर्श पर भी बना जाते हैं, क्योंकि फ़रिश्तों से उनकी एक जान पहचान बनना शुरू हो जाती है। अब आज का जो पहला राज हमारी वीडियो का मौजू ही यही है कि जी नामुमकिन से मुमकिन तक का सफ़र जो लोग तय कर जाते हैं ना अपनी ज़िंदगियों में मुख्तलिफ अपने हालात, अपने वाक़यात, मामलात के अंदर, वो सिर्फ दरूद इब्राहिमी की बरकत से तय कर जाते हैं। अगर ज़िंदगी में कभी आपको भी लगे ना कि कोई चीज़ आपको नामुमकिन महसूस हो रही हो, कोई ऐसी मुश्किल, कोई ऐसी रुकावट जिसे आप समझते हो कि जी ये अब तो नामुमकिन है इसका हल होना, तो फिर एक सफ़र का आगाज़ कर दें, और वो सफ़र का आगाज़ है दरूद इब्राहिमी की कसरत करना। जब दिल टूट जाए, जब दिल गम से भर जाए, जब रास्ते बंद हो जाएं, और जब ये महसूस हो कि कोई रोशन रास्ता दिखाई नहीं देता, जब कोई सहारा नज़र ना आए, तब सिर्फ दरूद इब्राहिमी ही आपके दिल को सुकून देता है, तकदीर बदल देता है दरूद इब्राहिमी की कसरत करना, और नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। जिस ज़ुबान पर दरूद इब्राहिमी जारी हो उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ज़ानों के दरवाज़े खुल जाया करते हैं। ये दूसरा बड़ा राज आपको बताया। पहला राज दरूद इब्राहिमी का कि नामुमकिन चीज़ों को मुमकिन बना देता है दरूद इब्राहिमी। जो लोग पढ़ते हैं वो अपनी ज़िंदगियों में ऐसी चीज़ें कर जाते हैं जो उन्हें नामुमकिन लगती थी, लेकिन दरूद पाक की बरकत, फ़जीलत और फैज़ ने उनकी ज़िंदगी को सहल कर दिया। और दूसरा राज जो है कि फिर जो लोग दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं ना, मैंने जैसे पहले कहा कि वो तो बड़े ही मुनफरिद होते हैं ना, उनका तो मुकाम ही अलग है, क्योंकि उनकी ज़ुबान दरूद पाक वो वाला दरूद शरीफ पढ़ रही है जो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद फरमाया और अपने सहाबा कराम को सिखाया, तलकीन की कि ऐसे दरूद पाक पढ़ना है। तो बड़ी अजीम इबादत है दरूद इब्राहिमी की कसरत करना। तो दूसरा इसका बड़ा राज उस शख्स के लिए कि अल्लाह पाक के अर्श के जो ख़ज़ाने हैं ना जी, वो फिर उस शख्स के लिए खोल दिए जाते हैं जो दरूद इब्राहिमी की ख़ास कसरत करता है, एक ख़ास मोहब्बत, एक लगाव रखता है। इतनी बड़ी ये एक सादत की बात है कि अल्लाह पाक के ख़ज़ाने आपकी तरफ मुतवज्जे हो जाएं, तो फिर दुनिया में, कायनात में किसी चीज़ की फिर आपको कमी तो नहीं रहेगी, यकीनन नहीं रहेगी, जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। और तीसरा बड़ा राज दरूद इब्राहिमी पढ़ने का, मेरा ये जुमला याद रखिएगा, आपकी ज़िंदगी में बहुत काम आएगा। जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं या जिन्होंने नीयत अभी मेरी ये बात सुन के करनी है या कर ली है, या वो दरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं, उन्होंने इस सफ़र का आगाज़ कर लिया है, जुमला बड़ा कीमती है। आपकी नज़र है अहले दरूद, अहले मुहब्बत लोगों की नज़र है कि उस शख्स के सारे काम संवर जाते हैं जिसका ताल्लुक मदीना और मदीने वाले से जुड़ जाता है। अब ये बड़ी एक अहम बात और बड़ी कीमती बात आपको बता दी। और ताल्लुक मदीने और मदीने वाले से तब ही जुड़ता है जब आप दरूद इब्राहिमी की कसरत करते हैं, जब आपकी रूह में दरूद इब्राहिमी रच बस जाता है ना, फिर इस ताल्लुक का आगाज़ शुरू हो जाता है। फिर उस सरज़मीन से और
اپنے پیارے نبی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو آپ کی نسبت بنتی ہے نا، پھر وہ کمال ہی بنتی ہے، اور یہ بنتی تب ہے جب آپ درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں۔ ایک اور بڑے راز کی بات درود ابراہیمی کے حوالے سے، دو کام کرنے ہیں آپ نے۔ اگر آپ درود ابراہیمی کی کثرت کرنے ہیں نا، ساتھ آپ نے ایک اور کام کا بھی اضافہ کرنا ہے، اپنے یقین کا، اپنے ایمان میں یہ اضافہ کرنا ہے کہ اللہ رب العزت پر توکل کرنا ہے، تاکہ وہ آپ کی تمام کاموں کی جو رکاوٹ والے کام ہیں نا، ان کی گرہیں آپ پر کھول دے۔ اور ساتھ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے کہ کائنات کی، دنیا کی ہر مشکل کا حل درود ابراہیمی میں موجود ہے۔ کبھی زندگی میں ایسا کچھ لگے نا، جیسے میں نے کہا کہ ناممکن کوئی چیز لگ رہی ہو، تو پھر درود ابراہیمی کی کثرت اپنی زندگی میں شامل کر کے دیکھیے گا، اور ساتھ جو ایک آپ نے اپنا ایک ایمان مضبوط کرنا ہے، ایک یقین والی جو کیفیت اپنے اندر طاری کرنی ہے، وہ اللہ رب العزت کی ذات پر توکل، بھروسہ اور یقین ہے۔ درود ابراہیمی اور اللہ پر توکل، بھروسہ، یہ دو چیزیں آپ کی کوئی بھی مشکل ہے نا، کائنات کا کوئی بھی غم ہے، کوئی بھی تکلیف ہے، کوئی بھی رکاوٹ آپ کو لگتی ہے جو ناممکن لگتی ہے، یہ دو چیزیں زندگی میں آزما کر دیکھیے گا، بلکہ تجربہ کر کے دیکھیے گا، مشاہدہ کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی آپ کے تمام غموں کے لیے درود ابراہیمی کی کثرت، اس کا وظیفہ، اس کا عمل کافی ہو جائے گا۔ اور ایک آخری بات آپ لوگوں کی نظر، درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں کی نظر ہے کہ درود ابراہیمی صرف ایک وظیفہ نہیں، بلکہ ایک مقناطیسی اپنے اندر ایک صلاحیت اور ایک خوبی رکھتا ہے۔ جب انسان درود ابراہیمی کی کثرت کرتا ہے نا، تو کائنات کی مثبت جو توانائیاں ہوتی ہیں نا، اب اس بات پر غور کیجئے گا، اہل علم اس بات کو سمجھیں گے کہ جو پازیٹیو انرجی ہوتی ہے نا، نعمتوں اور خزانوں کے لیے ایک مرکز بن جاتا ہے۔ جب آپ درود ابراہیمی کی کثرت کرتے ہیں تو پھر جیسے میں نے پہلے کہا کہ جو اس میں راز ہے کہ اللہ رب العزت کے خزانے اس شخص پر کھول دیے جاتے ہیں، یعنی نعمتوں کے خزانے اس کے لیے کھل جاتے ہیں، اور کائنات کی ہر پازیٹیو چیز اس کی طرف اٹریکٹ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ جو لوگ خاص طور پر درود ابراہیمی کے عامل ہوتے ہیں نا، یہ چیزیں انہی کو نصیب ہوتی ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں نا اتنے بڑے راز اپنے اندر سمانے کو، اور اپنی ذات کے اندر اتنے بڑے رازوں کو چھپانے کے لیے، تو پھر درود ابراہیمی کی کثرت اپنی زندگی میں کر کے دیکھیے گا، اور ناممکن سے ممکن تک کا سفر اگر طے کرنا ہے تو پھر درود ابراہیمی کو خاموشی سے اپنی زندگی میں شامل کر کے دیکھیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ میری ذات بکھری تھی سوکھے پتوں کی طرح، پھر درود ملا، درود والے ملے، اور بات بن گئی۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔